चीप टूरिज्म है, ये कश्मीर को गंदा ही कर देगा। इंजीनियर रशीद जो कि होने से रिजाइन कर रहे हैं, ठीक बात कही है उन्होंने, जब वो कंट्रीब्यूट नहीं कर सकते हैं। उन्होंने 370 को वापस लाने के लिए लोग शेख अब्दुल्ला के पॉलिटिकल मॉडल से प्रेरित हैं, हम उस पर आज हमारे पास यूटी है। क्या फर्क लग रहा है जिस तरह से आज हमारी हैसियत ही नहीं है कुछ तो मिसवारिटी या नेशनल कॉन्फ्रेंस, ये क्या कर सकते हैं। हमारी में हूँ तो मैं तो टूरिज्म को भी स्टार्ट। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, खुसूसी नशरियात में आज हमारे साथ शख्सियत मौजूद है। अब्दुल रशीद शाहीन साहब है जिनका ताल्लुक पटन से है और आपको बता दें कि ये 2 बार जो है एमपी भी रह चुके हैं। शाहीन साहब, आपका खुशामदीद है वक्त देने के लिए। शुक्रिया जी। सर, जिस तरह से हम देखते हैं कि आजकल सोशल मीडिया पे जो एक खबर गर्दिश कर रही है कि इंजीनियर रशीद जो कि तिहाड़ जेल में है इस वक्त, वो एमपी होने से रिजाइन कर रहे हैं। उनका कहना है कि मैं लोगों को उनके वोट का हक अदा नहीं कर सकता हूं तो मैं रिजाइन दूंगा। आप भी एमपी रह चुके हैं, आपको भी इस बात से आप भी वाकिफ हैं, तो आपके क्या रद्द अमल रहेगा? नहीं, वो ठीक बात कही है उन्होंने, जब वो कंट्रीब्यूट नहीं कर सकते हैं तो ये तो बड़ी ध्यानदारी की बात है कि अगर वो रिज़ाइन करते हैं, करना चाहिए उनको। जब वो मेंबर इलेक्ट होकर भी मुसलसल जेल में रहेंगे तो आवाम के वोट के साथ और उनकी उम्मीदों के साथ तो बड़ा धोखा हो जाएगा। इसलिए वो उन्होंने जो फैसला किया है, अगर उसमें वो कायम रहते हैं तो वो अच्छी बात है और उसके लिए दाद उनको देनी चाहिए। शाहीन साहब, आप कहते हैं कि ये अच्छी बात है कि उनको रिज़ाइन करना चाहिए, लेकिन जो टाइम गुजर गया अभी तक लोग इंतज़ार में है कि हमारे काम हो जाएंगे। हमने एमपी को 2-2.5 लाख वोटों से जिसको जताया है, लेकिन अब वो एन टाइम या एन मौके पे रिज़ाइन करने की बात कह रहे हैं। नहीं, फिर क्या कर सकता है? सवाल ये है कि वो कैदबंद में है। अगर कैदबंद में है तो आपका काम तो हो ही नहीं सकता, या उनकी बात कोई सुनेगा नहीं या कह नहीं पाएंगे। इसलिए क्या रास्ता है उसके पास कि वो जाहिर करे कि भाई मेरे साथ ज्यादती हो गई, मेरे वोटरों के साथ ज्यादती हो गई। उसके लिए क्या क्या इलाज है? उसने जो इलाज सोचा है मेरे ख्याल में अकल से सोचा है। और सरकारें जो हमारी बनती हैं, आज की सरकार जो इतने बड़े वोट इतने बड़े मैंडेट से बनी है, ये भी बेचारे परेशान हैं कि दिल्ली वाले क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, गवर्नर क्या करेगा, हम कैसे करेंगे। अफसर जो हैं वो देखते हैं दोनों तरफ, उनकी नज़र उधर है इधर है। और इम्प्लीमेंटेशन जो गवर्नमेंट की तरफ से होनी चाहिए या जो कॉपरेशन उनको ब्यूरोक्रेसी से मिलना चाहिए वो नहीं मिलता है। और निचली सतह पे जहां पर भी जो है पटवारी की लेवल से लेकर ऊपर की लेवल तक जो लोग हैं वो खुद ही यहाँ के गवर्नर बने हुए हैं, तो क्या करेंगे? सर, लोग कहते हैं, कुछ लीडर्स का भी कहना है कि उमर सरकार जो इस वक्त मौजूदा सरकार है, इन्होंने जो है लोगों ने जो इनको मैंडेट दिया है, एक बड़े मार्जिन से इनकी सरकार जो है इस वक्त चल रही है, लेकिन इन्होंने वोट स्टेटहुड पे नहीं, इन्होंने 370 को वापस लाने के लिए वोट लिया है। लेकिन वो आज कह रहे हैं कि स्टेटहुड हम वापस लाएंगे, हम जंतर मंतर के सामने प्रोटेस्ट करेंगे स्टेटहुड को बहाल करने में। देखिए, बात ये है, जो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला जिन्हें हम शेर कश्मीर कहते थे, उनका पॉलिटिकल मॉडल जो है, उन्होंने जो फैसला स्टालवार्ड लीडर्स जो आज़ादी के थे, खा वो पंडित जवाहरलाल नेहरू था या विला भाई पटेल थे या मौलाना आज़ाद मरहूम थे या दूसरे लोग थे, उनकी सब की कंसेंसस से एक वादा मरकजी सरकार ने हमारे साथ किया कि आप लोगों ने फैसला लिया है कि आप हमारे साथ रहेंगे, इंडियन यूनियन का हिस्सा बन के रहे, आपको ये फैसिलिटीज, ये आइडेंटिटी के काम, ये कानूनी तहफ़्फ़ुज़ आपको। सर, आपने बाईपास को एक एक बात करो। आज कल भी हमारे लिए यही पॉलिटिकल मॉडल जो है, इसके सिवा कोई चारेकार नहीं है। लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस अगर उस पर नहीं डटती है तो हम उसका क्या कहेंगे, उसका हल निकलेगा। बाकी मौजूदा गवर्नमेंट जो है ये तो बड़ी परेशानी में है, आप इनको उतार देंगे नीचे, चलो हमने जी वोट दिया आप उतर जाइए, तो सामने कौन आएगा? सामने कौन आएगा? वो आएंगे जिनकी शक्लें जो हैं, अल्लाह बचाए, मैं तो किसी पर कोई ऐसा बात नहीं करना चाहता हूँ जो किसी को आहत करे, लेकिन मुतबादल क्या है तुम्हारे पास? मुतबादल कुछ नहीं है। अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस वाले ठहराव से
اپنے منصوبے کو، اپنی جماعت کے جو ان کا موقف ہے اس پر قائم رہیں، اس پر کنسنسس کریں، اس کے لیے طاقت کے ساتھ جدوجہد کریں، تو اس سے بہتر کوئی. سر آپ نے کہا کہ متبادل کچھ نہیں ہے اس وقت ہمارے پاس کہ اس وجہ سے عمر سرکار ٹھیک ہے، لیکن حال ہی میں ہم نے سنا کہ آپ ایک سینئر پولیٹیشین ہے سید محمد الطاف بخاری، اپنی پارٹی کے جو بانی ہے، پریزیڈنٹ ہے، اس نے کہا کہ عمر سرکار کو چاہے کہ وہ اس کرسی کو چھوڑ دے، ہم اسٹیٹ ہوڈ بھی واپس لا کے دیں گے اور لوگوں کے کام بھی اچھے طریقے سے ہو جائیں گے. کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ مجھے تو اس بات کا علم نہیں ہے. I don't know anything about it. And I cannot commit on this. کیونکہ اس کے لیے پھر آپ کے پورا ٹائم ہونا چاہیے کہ روٹ سے میں بات آپ کو ڈسکس کروں کیا ہے. تو وہ ایک اچھی بات that will not be in good taste. ٹھیک سر. آج سر جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے پہلے جو ہے اسٹیٹ ہمارے پاس ہوا کرتی تھی، آپ بھی اسٹیٹ کے منسٹر بھی رہ چکے ہیں، آپ ایم پی بھی رہ چکے ہیں، آج ہمارے پاس یو ٹی ہے. کیا فرق لگ رہا ہے جس طرح سے آج ہماری حیثیت ہی نہیں ہے، کچھ تو مسمار کر دیا ہے ہمارے اس انڈین یونین میں، ہماری حیثیت مسمار کر دی گئی. جو ہمارے ڈوگرا مہاراج تھے ساتھ ہمارا تھا کہ فیوڈل سسٹم تھی ان کی 522 ریاستوں میں یہی سسٹم تھا. وہ محب وطن اس معاملے میں تھے کہ انہوں نے کبھی اسٹیٹ سبجیکٹ رول کو توڑنے نہیں دیا، انہوں نے کبھی انگریزوں کو یہاں سیٹل ہونے نہیں دیا. اس وقت تو آپ ڈیموگرافک چینج کے سیلاب میں ہیں، جموں ختم ہو گیا ہے، اور سری نگر میں بھی آپ یہاں ایسا چل رہا ہے کہ آپ دیکھ لیں گے لائن میں جتنے لوگ باہر کے ہیں وہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور پتہ نہیں کیا ہوگا، کچھ سمجھ میں نہیں آتا. سر ایک سوال رہے گا میرا آپ سے کہ جس طرح سے ہم آج دیکھتے ہیں کہ نیشنل کانفرنس کی اگر ہم بات کریں گے، یہاں سے پی ڈی نیشنل کانفرنس کے پی پہ الزام تراشی کرتے ہیں، پی ڈی پی کے جو لیڈر پہ الزام تراشی کرتے ہیں. ایز اے سینئر پولیٹیشین، ایز اے ایکس ایم پی، آپ اس چیز کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ میرے خیال میں ریاست میں جتنی بھی سیاسی پارٹی جنوین ہے یا تیار کی گئی ہے یا کسی ایجنڈے کو چلا رہی ہیں، ان کو اگر اپنی پروجنی کے لیے خیال ہے، اپنی اولادوں کے مستقبل کو تحفظ دینا ہے، تو انہیں آپس میں نہیں لڑنا چاہیے، کیونکہ آپس میں لڑانے والی بات کسی اور کے فائدے کی بات ہے. انکلوڈنگ میری پارٹی جو تھی جس سے میں پیدا ہوا، نیشنل کانفرنس، اس کے ساتھ بھی ہزاروں اختلاف ہیں. اب اگر پھر میں بھی مخالفت کروں تو پھر ایک اور نئی جنگ میں ہم گھس گئے. میں اس وقت وہ مناسب نہیں سمجھتا. آخری سوال رہے گا، جس طرح سے آج یو ٹی سرکار ہے، آپ کی ڈیلیمیٹیشن کے بعد پٹن کانسٹیچوئنسی ہی پٹن ہی رہی، تو آج پٹن کانسٹیچوئنسی کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ٹھیک ہے، پٹن کانسٹیچوئنسی کا کیا ہے، اس میں کیا ٹھیک ہے. الیکشن ہو گیا یہاں، نیشنل کانفرنس کے نمائندے نے الیکشن جیت لیا. پہلے وہ تھے اپنے انصاری صاحب تھے، اس نے بھی بہت دیر یہاں یہ نمائندگی کی. مرحوم انصاری صاحب بہت ہی بڑا ریسپیکٹ ہے میرے دل میں ان کے لیے. انصاری صاحب کو کیا فرق دکھ رہا ہے؟ نہیں، فرق تو میں نہیں کر سکتا، کیونکہ دونوں میرے اچھے دوست ہی ہیں، دور دور سے ہی ہیں، مگر ہیں جو ریاض صاحب ہیں، جو نیشنل کانفرنس کے ممبر ہیں، یہ بہت ہی شریف آدمی ہیں اور بیوروکریسی میں رہے ہیں، ایس ایس پی تھے، تو تھوڑا سا پولیٹیکل آدمی اور بیوروکریسی میں جو ٹرین ہوا ہو، اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس کا مزاج شاید نرم ہوتا ہے، اور لوگ جو کام کے لیے جاتے ہیں کو یہی توقع ہوتی کہ یہ دو بار ایم پی رہنے کے بعد 2 بار ایم پی رہے ہیں. آئی ایم ناٹ ان ایکٹیو پالیٹکس، مجھے تو ایکٹیو پالیٹکس یا ووٹ پالیٹکس سے کوئی غرض نہیں ہے. آگے کیا آپ کا رہے گا رد عمل؟ ہاں، رد عمل تو یہی رہے گا، جو ہم صحیح سمجھیں گے وہ کہیں گے، کسی کو اچھا لگے یا کسی کو برا لگے، ہم یہ کہیں گے آپ کو کہ بھائی سدھر جاؤ خدا کے لیے. سر ایل جی صاحب نے نشہ مکت بھارت ابھیان چلایا، یہاں سے اگر ہم شراب کی دکانوں کی بات کریں گے، شراب کی دکانیں اس وقت کھلی ہے، وہاں پہ لائن لگی رہتی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نیشنل کانفرنس کو اس سے ذریعہ ملتا ہے، آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ اسٹیٹ کی پرابلمز ہیں. کیا ہے،
टूरिज्म को आप स्टॉप कर देंगे, अगर मेरा इख्तियार होता, हमारे लिए कोई दूसरा रास्ता होता, तो मैं जिम्मेवारी में हूँ तो मैं तो टूरिज्म को भी स्टॉप कर दूँगा, क्योंकि जो टूरिज्म यहाँ होता है चीप टूरिज्म है, ये कश्मीर को गंदा ही कर देते हैं, कोई मेहरबानी नहीं होती, एक पोल्यूशन ही फैलता है हमारे, और उसके आउटपुट क्या है? टूरिस्ट्स को का यहाँ आने से पोल्यूशन फैलता है। पोल्यूशन फैलता है, और क्या होता है? आप डल में जितने भी हाउस बोट्स देख लेंगे, वहाँ बेचारे वो आएंगे गर्मी से डरे हुए हैं, बड़ी मुश्किल से अपनी झोली से 2-2 रुपए निकाल के खर्च करेंगे, और साथ में वहाँ फुजला भी छोड़ देंगे, और डल को भी पोल्यूट कर देंगे, कश्मीर को भी पोल्यूट कर देंगे। लेकिन हम कहेंगे कि नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार है, उतारो इनको, उतारो, कोई उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उतारेंगे तो फिर उस कुर्सी पे कुत्ता जाकर बैठ देगा तो अच्छा लगेगा।